إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. سورہ الحشر آیت نمبر 20. سورہ الحشر آیت نمبر 20. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. رب زدنی علما. اللہم رب زدنی علما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعض دونوں کا انجام یہ ہوا کہ آتش دوزخ میں ہمیشہ کے لیے گئے اور ظالموں کی یہی سزا ہے. اے ایمان والوں، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرتے رہو اور ہر شخص دیکھ بھال لے کہ کل قیامت کے واسطے اس نے کیا بھیجا ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو. اللہ تمہارے سب اعمال سے باخبر ہے اور تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی انہیں اپنی جانوں سے غافل کر دیا. اور ایسے ہی لوگ نافرمان فاسق ہوتے ہیں. اہل نار اور اہل جنت باہم برابر نہیں. جو اہل جنت ہیں وہی کامیاب ہیں. جو اہل جنت ہیں، جو تقوی پہ ہے، توحید پر ہے، وہی کامیاب ہیں. تو ہے یعنی کہ خود اس کو ہوش نہیں ہوتا ہے کہ وہ برائی کی طرف جا رہا ہے، تو اسی طرح وہ خاموشی تک پہنچ جاتا ہے. اسی کی عقل اس کی صحیح رہنمائی نہیں کرتی. آنکھیں اس کو حق کا راستہ نہیں دکھلاتی. وہ برائی کی طرف ہی جاتے رہتا ہے. اور اسی کے کان حق کے سننے سے بہرے ہو جاتے ہیں. جو حق کی بات ہے، اللہ کی بات ہے، قرآن کی آیتیں ہیں، قرآن کی باتیں جو ہے وہ سننے سے اس کے کان بہرے ہو جاتے ہیں. نتیجتاً اس سے ایسے کام سرزد ہو جاتے ہیں جن میں اس کی اپنی تباہی و بربادی ہوتی ہے. اسی کی تباہی، اسی کی بربادی ہوتی ہے. جنہوں نے اللہ کو بھول کر یہ بات بھی
भुला रखी कि इस तरह वो खुद अपने ही नफ्सों पर जुल्म कर रहे हैं, अपने ही नफ्सों पर जुल्म कर रहे हैं। अब पता चला कि अपनों नफ्स पे जुल्म करना यानी कि बुराई की तरफ शैतान खींचते रहता है, बुराई काम करने के लिए बुरा करते रहता है, बुरा बनाते रहता है उसको, और बुराई की तरफ ही शैतान उसे खींचते रहता है। तो उसी की तरफ वो चला जाते रहता है, गहराई में गिरते रहता है, उसे खुद होश नहीं रहता। और एक दिन आएगा कि इस के नतीजे में इनके ये जिस्म जिसके लिए दुनिया में वो बड़े बड़े पापड़ बेला करते थे, नतीजे में एक दिन ऐसा आएगा कि जिसके लिए वो जिस्म से अपने खेला करते थे, पापड़ बेला करते थे, जहन्नम के आग का ईंधन बनेंगे। ऐसे लोग जहन्नम की आग का ईंधन बनेंगे। और इनके मुकाबले में दूसरे वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह को याद रखा, इसके अहकाम के मुताबिक जिंदगी गुजारी। एक वक्त आएगा कि अल्लाह ताला इन्हें इस की बेहतरीन जज़ा अता फरमाएगा और अपने जन्नत में इन्हें दाखिल फरमाएगा, जहां इनके आराम वो राहत के लिए हर तरह की नेमतें और सहूलतें होंगी। ये दोनों फरीक़े यानी जन्नती और जहन्नमी बराबर नहीं होंगे। ये दोनों फरीक़े जहन्नमी और जन्नती बराबर नहीं होंगे। भला ये बराबर हो भी किस तरह सकते हैं? ये बराबर हो भी किस तरह सकते हैं कि एक ने अपने अंजाम को याद रखा, उसका अंजाम क्या होगा आखिरत में वो याद रखा कि आखिरत में उसको अल्लाह के सामने होना है, खड़े होना है, उसका जवाब देना है, हर चीज़ का जवाब देना है, वो उसके दिमाग में है कि वो अंजाम को याद रखा और इसके लिए तैयार करता रहा। दूसरा अपने अंजाम से गाफिल रहा, वो भूल गया कि अल्लाह ताला जो है आखिरत में पूछेंगे कि मैं इसको जवाब अल्लाह को देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा। वो सिर्फ बुरे काम में और गलत काम में ही रहा, अपने नफ्स की गुलामी करता रहा। वो नफ्स को जो है उसने खुदा बना लिया। जो नफ्स कहती है उस नफ्स के हिसाब से वो नफ्स के हिसाब से चलता हो कि जैसे नफ्स बोलती है ये करना वो कर, वो करना वो कर। तो शैतान जो है अपने नफ्स को काबू कर लेता है और नफ्स के साथ खेलता है, और नफ्स जो है हमारे साथ खेलती है। हमको जो नफ्स हम जो बोलेगी हम वो करते हैं। नफ्स जैसे बोली ये करना हम करते, नफ्स बोली वो करना वो करते। तो बुराई जो है इतनी हो जाती है कि वो अल्लाह को और अल्लाह के किताब को, हर कुरान को सब भूल जाता है। उसे उसके दिल और दिमाग में सिर्फ बुराई ही रहती है, उसे अच्छाई नज़र नहीं आती। वो दिल में ये सोचता है देखा जाएगा जो होगा, आगे क्या होगा वो सोचता नहीं, समझता नहीं। जिस तरह इम्तिहान की तैयारी करने वाला कामयाब और दूसरा नाकाम होता है। इम्तिहान में जैसे कि इम्तिहान है, ये ज़िंदगी भी एक इम्तिहान है। ये ज़िंदगी जो है एक इम्तिहान है। अल्लाह ताला जो है एक एग्ज़ाम है जो हमारे से लेते हैं। तो इंसान जो है ये एग्ज़ामिनेशन है, ये ज़िंदगी। उसमें अगर वो सही रहा कामयाब होगा, बुराई में रहा तो वो फेल हो जाएगा। इसी तरह अहले ईमान व तक़वे जन्नत के उसूल में कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि जो तक़वे पे रहा, जो सही रास्ते पे रहा, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम ब कदम चला और उनके बातों पर अमल किया, जैसे वो रास्ता दिखाए, जैसे नमाज पढ़ के दिखाए, जिस तरीके से नमाज इबादत जैसे उन्होंने किए, तो उसी तरीके पे हर मुसलमान का काम है कि चलना। नमाज जैसे पढ़ी उस तरीके से हमें पढ़ना, जैसे उन्होंने सिखाए। अब कुरान में अल्लाह ताला क्या कहते हैं? सलात
قائم کرو، صلاح قائم کرو، نمازیں پڑھو، عبادت کرو. اللہ تعالیٰ قرآن میں کئی جگہ پہ کہتے ہیں، لیکن طریقہ کون سکھائے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. طریقہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح حدیث، طریقہ جو ہے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ نماز ایسے پڑھنا، ایسے عبادت کرنا. تو صحیح طریقہ ہونا. آج کل کے فرقے جو ہے الگ الگ طریقے پہ جو ہے نمازیں، وقت پر نماز نہیں، بے وقت نماز. اور تو یہ جو نمازیں جو ہے صحیح طریقہ ہونا، عبادت کا صحیح طریقہ ہونا تو کامیابی ہے، وہی تقوی پر ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.